रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला खातमुन नबिय्यीन अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व अला मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अगर हमें किसी आयत करीमा के शान नज़ूल के बारे में पता हो तो हमारे लिए आधे से ज़्यादा मसला वहीं हल हो जाता है कि इसमें क्या कहा गया है। उसका मफ़हूम समझने में जो है वो आसानी हो जाती है। जैसे ये आयत करीमा जो है वो अबू जहल और उसके दूसरे साथियों के बारे में उतरी थी। ये वो लोग थे जो गरीब सहाबा कराम थे, हज़रत सलमान फ़ारसी, हज़रत सुहैब रूमी, हज़रत उमर बिन यासिर रज़ी अल्लाह ताला अन्हुम अजमाइन, इन लोगों का मजाक उड़ाया करते थे। जब वो अर्रहमान और रहीम से जो है वो अल्लाह से जो है वो मदद मांगते, अल्लाह से इस्तग़फ़ार तलब करते, तो ये वो लोग थे अबू जहल और उसके दोस्त जो है वो मजाक उड़ाया करते थे, मस्कर उड़ाया करते थे, मजाका उड़ाया करते थे उन लोगों का। तो उन लोगों के बारे में जो है वो यहाँ पे जो है वो तस्करा हो रहा है। इन्नहु, बेशक वो काना, वो था, फ़रीकुन, एक फ़रीक, बेशक एक ग्रोह था, मिन इबादी, इबादी लफ्ज़ किससे है? अबद से। अबद की जमा क्या होती है? इबाद। और इबाद के आगे ये लगी है तो ये क्या कहती है? मेरे बंदों में से। बेशक वो मेरे बंदों में से एक ग्रोह था। यकूलूना, वो कहते थे, रब्बना, ए परवरदिगार हमारे, रब्बना, ए परवरदिगार हमारे, आमन्ना लफ्ज़ जो है ना वो आमना अलहदा है और इसके साथ जो है वो ना लगा हुआ है, ना मुतकल्लम हम के लिए। रब्बना आमन्ना, ए हमारे परवरदिगार ईमान लाए हम। फ़ग़फ़िर लना, अब इसमें से लफ्ज़ फ़ेल अदा कर लीजिए। अलिफ जो है वो अमर के लिए इस्तेमाल हुआ है। लफ्ज़ क्या है? गफ़ारा का माना क्या होता है? मग़फ़रत, बख्शिश मांगना। लाम तालील के लिए इस्तेमाल हुआ है और ना मुतकल्लम इस्तेमाल हुआ है। अब लफ्ज़ का माना क्या बन गया? फ़ग़फ़िर लना, पस हमें बख्श दे दो। ए परवरदिगार आमन्ना, हम ईमान लाए, फ़ग़फ़िर लना, बस मग़फ़रत कर दे, बख्शिश कर दे हमारी, वरहमना, और ये इसी तरह इस लफ्ज़ को खोलेंगे अगर तो यहाँ पे सिर्फ जो है वो ये आ जाएगा वरहमना, और रहम कर दे हम पर। व अंता हाजिर की ज़मीर है और हाजिर की मुनफसला ज़मीर है, और तू ही खैरुर राहिमीन, बेहतर रहम करने वालों में से है। बेशक मेरे बंदों में से वो एक फ़रीक था, वो लोग ये कहते थे, ऐ हमारे परवरदिगार हम ईमान लाए, बस हमें बख्श दे और हम पे रहम कर दे, और तू ही सबसे ज़्यादा रहम करने वाला है। फ़त्तख़ज़्तुमूहुम, अब लफ्ज़ किससे है? ये लफ्ज़ है इत्तिख़ाज़ुन से। इत्तिख़ाज़ुन का माना क्या होता है? पकड़ लेना, बना लेना। इत्तख़ज़ा, फ़त्तख़ज़्तुमूहुम, बस बना लिया उन्होंने, तुमने उनको। सखरिया लफ्ज़ किससे है? तमस्खर से, मजाक उड़ाना। बस तुमने उनका मजाक उड़ाना शुरू कर दिया, तुमने हंसी उड़ानी शुरू कर दी, उनका तमस्खर उड़ाया। हत्ता, यहाँ तक के अनसौकम लफ्ज़ किससे है? अब इसमें से लफ्ज़ निकालिए, मादा क्या है उसका? अंसा से लफ्ज़ कौन सा ज़हन में आता है? नसी सा मतलब क्या होता है? निसियान का माना क्या होता है? भूल जाना। हत्ता, यहाँ तक के भूल गए तुम जिक्र मेरा, यहाँ तक कि तुम इसमें इतना मशगूल हुए उनके मजाक उड़ाने में, उनका ठट्ठा उड़ाने में, कि तुम जो है वो मेरा जिक्र ही भूल गए। व कुंतुम, और थे तुम, मिनहुम, उनसे, तज़हकून। अब ये लफ्ज़ भी जो है वो मजाक में, इसमें ज़ाद हे काफ, इसी से हम उर्दू में लफ्ज़ होता है इस्तेमाल मज़हका, कि जिसका वो तज़हीक की जाए, जिसका मजाक उड़ाया जाए, जिसको हकीर समझा जाए, ये उसे तज़हकून, और थे तुम उनका मजाक उड़ाते, उनकी तहकीर करते। इन्नी, बेशक मैंने, जज़यतुहुम, बदला दिया मैंने उनको। लफ्ज़ निकाल खोल लीजिए इसको। जज़ा का माना क्या होता है? बदला। ते के ऊपर पेश है मैंने, हम, बेशक मैंने बदला दिया उनको, जज़ा दी उनको। अल यौमा, आज के दिन, बिमा सबरू, बसबब इसके, बवजह इसके कि सबरू, सब्र किया उन्होंने।
अन्नहुम बेशक वो हुमुल फाइजून बेशक वही कामयाब लोग हैं। फाइजुन से, फायजा किससे है? फौजुन से। फौज का माना क्या होता है? कामयाबी, सक्सेस। अन्नहुम हुमुल फाइजून बेशक वही कामयाब लोग हैं, वही फलाह पा गए हैं। काला कहा, कहा पूछा अल्लाह तबारक व तआला ने, कम लबिस्तुम, कम कितना, लबिस्तुम लाबासा, लाबासा का मतलब क्या होता है? रहना। ये 1.5% वाले हरूफ में से शामिल है, ये बहुत दफ़ा हम पढ़ चुके हुए हैं। लबिस्तुम कितना अरसा रहे तुम, फिल अर्द ज़मीन में, कितना अरसा रह के आए हो। अददस अददा, अदद किसको कहते हैं? अदद आम उर्दू ज़ुबान में इस्तेमाल होता है। सनीन, सनीन किसकी है? सन की जमा है। हम नहीं कहते सन 2022, गिनती के बरसों की गिनती के इस से कितना अरसा रह के आए हो तुम। कालू वो कहेंगे, लबिसना रहे हम, यौमन एक दिन, औ बाज़ा यौमिन या दिन का कुछ हिस्सा, एक दिन या दिन का कुछ हिस्सा। फस अलिल आदीन, फस आला लफज किससे है? साला से। साला का माना क्या होता है? पूछना, सवाल करना। बस पूछिए आदीन, आदीन कौन है? गिनती करने वाले, शुमार करने वाले। बस शुमार करने वालों से, गिनती करने वालों से पूछ लीजिए। ये उनकी हालत ऐसी है कि वो इस काबिल नहीं है कि वो बता सकेंगे कितना अरसा रहें, इसलिए कह रहे हैं कि आप गिनती करने वालों से पूछ लीजिए। काला फरमाया अल्लाह ताला ने, इन लबिस्तुम नहीं रहे तुम, इनका माना वैसे तो अगर होता है, लेकिन इनके बाद अगर इल्ला आ जाए तो फिर इन जो है वो नाफिया में तब्दील हो जाता है। नहीं लबिस्तुम रहे तुम, इल्ला मगर, कलीलन बहुत कम। लो काश, इस काश पे गौर कीजिएगा, बाद में हम मफहूम इसका बयान करते हैं। काश अन्नकुम बेशक तुम, कुंतुम तालमून काश तुम्हें पता होता, काश तुम जान लेते, काश तुम इल्म रखते। दोबारा एक दफ़ा तर्जुमा देख लीजिए, जो बाद में आए मैं फिर बता दूं। इसकी शान नज़ूल ये है कि ये अबू जहल और उसके साथियों के बारे में नाजिल हुई है। ये आयत करीमा, अबू जहल और उसके साथी मजाक उड़ाया करते थे जो गरीब सहाबा कराम थे। सलमान फ़ारसी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु, हज़रत अम्मार बिन यासर, हज़रत सुहैब रूमी रज़ी अल्लाह तआला अन्हुम अजमईन, इनका मजाक उड़ाया करते थे, क्योंकि वो अल्लाह की इबादत करते थे और वो उनका तमस्कर उड़ाया करते थे। उनको कहते थे पता नहीं किस रहमान की इबादत करते हैं। इन्नहु काना फ़रीकुन बेशक एक फ़रीक था, मिन इबादी मेरे बंदों में से, यकूलूना वो कहते थे, रब्बना आमन्ना ए हमारे परवरदिगार, परवरदिगार हमारे ईमान लाए हम, फ़ग़फ़िर लना पस बख्श दे हमें, वरहमना और रहम फरमा दे हम पर, व अंता खैरुर राहिमीन और बेशक और अंता खैरुर तू ही बेहतर रहम करने वाला है। फ़त्तख़ज़्तुमूहुम पस बनाते थे तुम उनका, सिखरिया मजाक, सिखरिया तमस्खर से मजाक उड़ाना, सीन खे रे इसका मादा है। तुम मजाक उड़ाते थे, ठंसी उड़ाते थे, हत्ता यहाँ तक के अनसौकुम यहाँ तक के भूल गए तुम, जिक्री मेरा जिक्र, वकुंतुम और थे तुम, मिनहुम उनसे, तज़हकून ज़ात है के इसी से मज़हका होता है, इसी से तहकीर होती है, जिसका माना जिसका तहकीर किसी का नफ़रत से जो है वो किसी का मजाक उड़ाना, और थे तुम उनकी हंसी उड़ाते। इन्नी बेशक जज़यतुहुमुल यौम बिमा सबरू आज के दिन हमने उनको जजिया दिया, बदला दिया हमने उनको, बिमा सबरू बसबब इसके उन्होंने सब्र किया, अन्नहुम हुमुल फाइजून। देखिए अगर एक ही लफ्ज़ जो है वो दो कलमे में बार बार आ जाए, जिसका माना एक ही हो, तो वो जोर देने के लिए इस्तेमाल होता है। अन्नहुम हुमुल फाइजून बेशक वही लोग हैं, एक तो होता है वो लोग हैं, जब कहेंगे वही लोग हैं तो इसका मतलब है कि ये खास उन लोगों के ऊपर कहा जाता है, वही लोग हैं। अल फाइजून, फाइजून किससे है? फौजुन से, फलाह पाने वाले, कामयाबी पाने वाले, बेशक वही लोग कामयाब हैं। काला पूछा अल्लाह ताला ने, कम लबिस्तुम फिल अर्द कितना अरसा रहे, फी अदद सनीन बरसों के हिसाब से, सालों की गिनती से कितना अरसा रह के आए हो। कालू कहेंगे, लबिसना यौमन आबादा यौमिन रहे हम दिन का एक हिस्सा, दिन या दिन का कुछ हिस्सा, बादा यौमिन कुछ हिस्सा बाज दिन का, फस अलिल आदीन बस पूछिए गिनती करने वालों से, सवाल करने जमा शुमार करने वालों से पूछ लीजिए। काला फरमाया अल्लाह ताला ने, इन लबिस्तुम इल्ला कलीला नहीं रहे तुम मगर कलीला बहुत कम ही,
लौ अन्नकुम कुंतुम तालमून, काश कि तुम जो है तुम्हें इस बात का पता होता, तुम जानते होते इस बात को। पहली बात, वो सहाबा कराम जो अल्लाह की इबादत किया करते थे, जब वो इबादत करते वो गरीब, वो मस्कीन, वो गरीब सहाबा कराम, तो अबू जहल और उनके साथी जो मजाक उड़ाया करते थे। जब वो कहते यार हमारे परवरदिगार आमन्ना, ईमान लाए, इस आयत करीमा को उस तनाज़ुर में तो मैंने मफ़हूम में बयान कर दिया कि उसकी शान तनाज़ुल में कि ये नाज़िल हुई तो ये था अबू जहल वगैरह के बारे में, उनके बारे में जो है वो यहाँ पे ये कौन लोग थे जिनका तस्करा हम पिछले आयत करीमा में पढ़ चुके हैं। वो मुशरिक, वो काफिर जिनका तस्करा हो चुका कि ये वो लोग थे। उन्हीं में एक फरीक था, एक ग्रोह ऐसा था जो अल्लाह को याद करता था, जो इबादत करता था अल्लाह की और कहता था अल्लाह तुम पे ईमान लाए। आज के दिन में भी जो अल्लाह का, जो कुरान और सुन्नत का नाम लेता है, लोग उसका तमस्खुर उड़ाते हैं। लोग किस सेंस में तमस्खुर उड़ाते हैं कि तुम जो सूदी बातें कर रहे हो कि ये सूद हराम है, ऐसी कोई बात नहीं, मईशत चल नहीं सकती हमारे इसके बगैर। तुम ये कहते हो कि ये मखलूत तालीम का सिलसिला गलत है तो इसके बगैर तो तरक्की नहीं कर सकती। आज औरत घर से बाहर ना निकले तो तरक्की नहीं कर सकती, माशरा हमारा ठीक नहीं होता, माशरा चल नहीं सकता, आज के दौर में मजबूरी है। देखिए ये वही है बात, जो कोई इसके बारे में बात करता है तो उसका मजाक उड़ाया जाता है। वो लोग तो यही कहते हैं आमन्ना, हम ईमान लाए, फ़ग़फ़िर लना वरहमना, ए अल्लाह हमने सुना, हमने समेना व अताना, हमने सुना और हमने मान लिया, अब जो है वो हमारे ऊपर जो है वो रहम फरमा दे, बख्शिश फरमा दे हमारे ऊपर। व अंत खैरुर राहिमीन, और तुम सबसे बेहतर रहम करने वाला है, सबसे ज़्यादा रहम करने वाला है। फ़त्तख़ज़्तुमूहुम, अभी उन लोगों की बात है, ये खुद सोचिए कि अबू जहल वगैरह और दूसरे लोग उनका मजाक उड़ाने में, उनका ठट्ठा उड़ाने में इस हद तक महव हो गए कि वो भूल बैठे कि हमारी तख्लीक का मकसद क्या था, हमें किसने पैदा किया था, हम किसको जो है वो जवाब दें हैं। आज भी जो है वो जो लोग ऐसी बातें करते हैं वो भूल जाते हैं कि हमें कल को जो है वो अल्लाह के सामने जाके जो है वो अपना जवाब देना है, हम आंसरेबल हैं। फ़त्तख़ज़्तुमूहुम सिखरिया, ये उन्होंने, तुम लोगों ने बना लिया उनका मजाक, उनका ठट्ठा, यहाँ तक के इतने मशगूल हो गए, इतने महव हो गए उसमें कि तुम भूल बैठे कि तुम्हें भी किसी को जवाब देना है, अल्लाह के पास जाना है। हत्ता अनसौकुम ज़िक्री, यहाँ तक कि तुम जो है वो भूल बैठे मेरे जिक्र को, मेरी याद को, मेरी नसीहत को भुला बैठे कि तुम्हारी तख्लीक का मकसद क्या था, तुम क्या करने आए थे। वकुंतुम मिनहुम तज़हकून, और तुम लगे रहे उनका मजाक उड़ाने में, उनकी तज़हीक करने में, उनको जो है वो मुसखर उड़ाने में, उनकी ठट्ठा उड़ाने में तुम लगे रहे। आज के दिन इन्नी जज़यतुहुमुल यौमा बिमा सबरू, अब जो सब्र करते रहे और अल्लाह और उसके रसूल के रास्ते से नहीं हटे, उस रास्ते पे चलते रहे, आज के दिन हमने उनको बदला दे दिया। आज के दिन मैंने उनको बदला दिया, बिमा सबरू, बस सबब इसके कि उन्होंने सब्र किया, वो तुम्हारी बातों में नहीं आए, वो शैतान के पीछे नहीं चले, उन्होंने अल्लाह और उसके रसूल का रास्ता नहीं छोड़ा और अपनी ज़िंदगी जो है वो बचा के जो है वो ले आए। बिमा सबरू, बसबब इसके कि उन्होंने सब्र किया, अन्नहुमुल फाइजून, ये सर्टिफिकेट उनको इशू कर दिया गया, ये गारंटी दे दी गई उनको, ये दे दिया कि अन्नहुमुल फाइजून, बेशक वो कामयाब लोग हैं। ये है वो कामयाबी का रास्ता जिसके जो ऊपर जाए। कौन सा रास्ता? आमन्ना फ़ग़फ़िर लना वरहमना, हमेशा अल्लाह पे ईमान, समेना व अताना, हमने सुना और हमने मान लिया। इसके बाद इसमें हमारी अक्ल के मुताबिक कोई दलील नहीं हम दे सकते, हम उसमें इज़्ज़मार फुल स्टॉप कॉमा ऐड नहीं कर सकते। जो अल्लाह और उसके रसूल की तरफ से आया बस वही हक है, उसके अलावा कुछ नहीं। हम ये नहीं कह सकते कि नहीं मईशत आज चल नहीं सकती, आज औरत बाहर ना निकले तो काम हो नहीं सकता, नहीं, जो कह दिया गया है वो कह दिया गया है। उसके बाद समेना व अताना, तो फिर उसके बाद अल्लाह से बख्शिश मांगे और अल्लाह से रहम, और सबसे बेहतर रहम करने वाला वही है। इन्नी जज़यतुहुमुल यौम, आज के दिन तुम्हें बदला दिया, बिमा सबरू, बसबब इसके के सब्र किया, और यही कामयाब लोग हैं। इसके अलावा कामयाबी का एक पैमाना, एक बैरोमीटर, एक कसौटी, एक आपके सामने रख दिया गया पैरामीटर्स कि ये है कामयाबी का, इस पे चलोगे तो कामयाब होगे, इस पे चलोगे नहीं चलोगे तो फिर नाकाम होगे। काला, पूछेगा अल्लाह तबारक तआला जब उनको जहन्नम में, मुशरिकीन को, जब उन लोगों काफिरों को जहन्नम में फेंका जाएगा, काला कम लबिस्तुम फिल अर्दे, कितना अरसा रहे हो सालों के इस बार से, कितने अरसे ज़िंदगी गुजार किया है वहाँ पे ज़मीन के ऊपर। कालू लबिस्ना यौमन व बादा यौमिन, कहेंगे कि रहे एक दिन या एक दिन का कुछ हिस्सा। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक हदीस आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अल्लाह तबारक व तआला उस दिन जो है वो जब दोज़खियों और जन्नतियों को जो है फेंक देगा जहन्नम में, और जो जन्नती होंगे उनको जन्नतों में जो है वो दाखिल कर देगा। वो आखिरी, उसके बाद यानी कि वो है वो अबदी ज़िंदगी है, उसके बाद और कुछ नहीं है, वो ज़िंदगी है हमेशा की रही ज़िंदगी है। पूछेगा अल्लाह जन्नती से कितना अरसा रह के आए हो, बड़ा ही थोड़ा अरसा।
کمال کیا، اتنے عرصے میں تو نے میری رضامندی حاصل کر لی، تو نے جو ہے وہ اتنی نیکیاں کر لی، تو میرے کہنے پہ چلا اور چل کے جو ہے وہ تو جنتوں کا حقدار ٹھہر گیا۔ اللہ بڑے راضی ہوں گے اس سے۔ اللہ کی رضامندی مل جانا اس سے بڑھ کے اور کیا خوش نصیبی، کیا کامیابی ہے، اتنے تھوڑے ٹائم میں تم یہ کر آئے ہو۔ اور اسی طرح جب کفار سے، مشرکین سے پوچھا جائے گا، جہنمیوں سے پوچھا جائے گا کتنا عرصہ رہ کے آئے ہو، وہ بھی یہی جواب دیں گے، وہ بھی یہی جواب دیں گے کہ دن یا دن کا کچھ حصہ۔ اور پھر جس حالت میں وہ ہوں گے اس حالت میں کہیں گے ہمیں تو یہ بھی نہیں پتا۔ ہاں جو گننے والے ہیں، جو فرشتے جو تھے، جو دائیں بائیں بیٹھے ہوئے تھے، ان سے پوچھ لیجئے، یا ملک الموت سے پوچھ لیجئے کتنے عرصے بعد وہ ہمیں لے کے آیا، ہمیں تو یہ بھی یاد نہیں کہ ہم کتنا عرصہ، حالانکہ وہ دن بڑا تھوڑا سا تھا۔ تو جب اللہ ان سے پوچھے گا تو کہیں گے دن یا دن کا کچھ حصہ۔ تو اللہ تبارک و تعالیٰ بس اتنی سی دیر کے لیے تم نے جو ہے وہ میرے غضب کو للکار دیا، میرے غضب کے اوپر جو ہے وہ تم جو ہے وہ غضب کو پسند کر لیا، تم نے میری ناراضگی منہ لے لی، اب تم جہنم میں پڑے رہو، اب تم رہو یہاں پہ جہاں سے تمہارا نکلنے کا کوئی راستہ نہیں ہے۔ یہ وہی جہنم ہے جس کا تذکرہ پچھلی آیت کریمہ میں کل ہم نے پڑھا تھا۔ فس یوم فس العادین، اس دن جو ہے وہ پھر پر پوچھ لیجئے ان لوگوں سے جو شمار کرنے والے، ہمیں تو اتنا بھی نہیں پتا اس وقت۔ دیکھیے ہمیشہ ہر وقت جب گزر جاتا ہے تو اس کے بعد وہ لگتا ہے یہ تو کل کی بات تھی۔ ہم دیکھ لیں، اگر کل پیدا ہوئے، سکول گئے، کالج گئے، یونیورسٹی گئے، ملازمتیں کی، ریٹائر ہو گئے، کتنا عرصہ لگ رہا ہے ہمیں، ایسے ہی لگ رہا ہے جیسے کل کی بات ہے۔ ایک لمحے میں ہم دیکھیں تو اپنی آنکھوں میں وہ ساری فلم جو ہے وہ چل پڑتی ہے، وہ ساری پکچر چل پڑتی ہے، بچپن سے لے کے جو ہے وہ اب تک کی عمر کی، تو کچھ بھی نہیں ہے۔ اور پھر ہمیں یہ بھی پتا ہے کہ اب ہم اس حصے کی طرف بڑھ رہے ہیں یا بڑھ چکے ہیں کہ جہاں پہ کبھی بھی بلاوا آ سکتا ہے۔ تو جب بلاوا کبھی بھی آ سکتا ہے تو کتنا عرصہ ہم نے گزار لیا، کچھ گھڑیاں یہاں پہ ہم نے گزاری، اور یہ کچھ گھڑیاں ہم نے کس کے لیے، ہم نے اگر دائیں راستے پہ چلے تو کامیابی کا راستہ تھا، بائیں راستے پہ چلے تو ناکامی اور جہنم کا راستہ تھا۔ اب فیصلہ ابھی بھی اللہ نے ہمیں ہمارے ہاتھ میں دیا ہے، ابھی بھی ہمیں مہلت دے دی ہے کہ ہم اس کے لیے محنت کر لیں جو ابدی ہے، جو نہ ختم ہونے والی ہے، جس کا کوئی شمار نہیں ہوگا اس وقت۔ اس کا تو شمار ہے، دن یا دن کا کچھ حصہ، اس کا تو کوئی شمار نہیں ہے، وہ تو ہمیشہ رہنے والی ہے۔ اب دیکھ لیجئے کہ رہنا وہاں پہ کہاں ہے۔ آج سے اللہ نے ہم سے کوئی نتیجہ تو نہیں مانگا، اللہ نے تو ہم سے صرف کوشش مانگی۔ ہم کوشش کریں جتنی کر سکتے ہیں۔ کیا کوشش کریں؟ سمینا و اطعنا کی عملی تفسیر بن جائے، ہم نے سنا، ہم نے مان لیا، بس۔ اور اس کے بعد فاغفر لنا، اللہ ہمیں بخش دے، استغفار اپنے اوپر لازمی کر لیجئے۔ فاغفر لنا، بخش دے ہمیں تو، ورحمنا، اور ہمارے اوپر رحم کر دے۔ عملوں کے اوپر کوئی نہیں جا سکتا جب تک اس کی رحمت شامل نہ ہو۔ اللہ سے مغفرت مانگے، اللہ سے بخشش مانگیں، اللہ سے رحم کی اپیل کریں۔ جب یہ کریں گے ہم تو اللہ راستے بھی ہمارے اس دنیا میں بھی سیدھے کر دے گا اور آخرت میں بھی ہمارے راستے سیدھے کر دے گا۔ قال ان لبثتم الا قلیلا، تو نہیں رہے تم بہت ہی کم۔ لو انکم کنتم تعلمون، کاش تمہیں اس بات کا احساس ہوتا کہ تم اپنی زندگی کن کاموں میں ضائع کر رہے ہو۔ تم اپنے جو لمحات، جو قیمتی لمحات جو امتحان گاہ میں تمہیں بٹھایا گیا تھا، تمہیں عقل دی گئی تھی، تمہیں شعور دے دیا گیا تھا، لیکن تم جو ہے وہ جانوروں، حیوانوں جیسی زندگی گزار کے جو ہے تم آ گئے ہو۔ تمہیں پتا ہوتا کہ اتنی سی زندگی ہے۔ دیکھیے آج بھی ہمیں یہ یقین ہی نہیں ہوتا کہ ہم نے مر جانا ہے۔ آج بھی مجھے یقین ہو جائے کہ میں نے مر جانا تو میں اپنے اعمال سیدھے نہ کر لوں اور مر کے پھر دوبارہ اٹھ جانا ہے اور اٹھ کے اللہ کے سامنے پیش ہونا ہے، اور میرے سامنے جو ہے وہ سوال و جواب ہوں گے، اور مجھے اس سوال و جواب اس زندگی کی بنا کے اوپر جو ہے وہ آگے کا فیصلہ کیا جائے گا۔ ہمیں یقین نہیں آتا۔ دیکھیے جب تک یہ یقین اس حد تک نہیں ہوگا، جیسے آپ میرے سامنے بیٹھے ہیں اور میں آپ کے سامنے کھڑا ہوں، تو اتنا یقین ہوگا تو ہم اپنے آپ کو ٹھیک کر سکیں گے۔ کاش انکم کنتم تعلمون، کاش تمہیں پتہ چل جائے، کاش تمہیں علم ہو جائے کہ ہمیں بھیجا کس لیے گیا ہے اور ہم کیا کر رہے ہیں، ہمارے پاس ٹائم کتنا ہے، ہمارے پاس تو اگلے لمحے کا پتہ نہیں ہے۔ تو دیکھیے توبہ، اللہ تبارک و تعالیٰ کا توبہ کے لیے مہلت دے دینا احسان عظیم ہے۔ غلطی کس سے نہیں ہوتی؟ بشر سے ہو جاتی ہے غلطی۔ اب اصل تو یہ ہے کہ اللہ کو پسند ہے جو غلطی کے بعد اس کی طرف پلٹ آئے، جو اس کی طرف پلٹے اور پھر صحت کے ساتھ پلٹے کہ میں نے یہ دوبارہ نہیں کرنا۔ تو جب ہم یہ کر لیں تو پھر یہ کاش کا لفظ جو ہے وہ ہمارے لیے معاذ اللہ استعمال نہ ہو۔ اللہ انہی کے لیے جو کہا کہ کاش تمہیں پتہ ہوتا، کاش تمہیں علم ہوتا کہ تم کیا کر کے آ رہے ہو۔ یہ چند لمحے، چند گھڑیاں تمہیں دی گئی تھیں، ان چند گھڑیوں میں تم نے مجھے ناراض کر لیا،
تم نے میری نافرمانی کر لی، میرے بھیجے ہوئے رسولوں کا، میرے بھیجے ہوئے لوگوں کا تم نے مذاق اڑایا، تم نے تمسخر اڑایا، ان کا ٹھٹھا اڑایا کرتے تھے۔ کس لیے؟ اس دنیا کی چکا چوند سے متاثر ہو کے۔ یہ دنیا جس کے بارے یہ تو فانی ہے، ہر وہ چیز جو اللہ نے تخلیق کی ہے وہ فانی ہے، وہ فنا ہو جانے والی ہے۔ رہنے والی ذات باقی صرف اور صرف اللہ تبارک و تعالیٰ کی ہے، اور اس کے علاوہ کوئی نہیں ہے۔ جب پتہ ہے مر جانا ہے، چند لمحے ہیں، گھڑیاں ہیں، ہماری اوپر والی نسلیں چلیں گی، ہمارے دائیں بائیں والے چلے گئے، کرونا سے کتنے چلے گئے، ڈینگی سے کتنے چلے گئے، تو پھر ہمیں کون سا سرخاب کا پر لگا ہوا کہ ہم نے نہیں مرنا؟ ہم نے بھی مرنا ہے۔ ادھر سے آواز آئے گی، پھر ہم کہیں گے اچھا یہ تو بات پڑھائی بھی گئی تھی، یہ تو بات قرآن میں لکھی بھی گئی تھی، اس وقت پھر ہم کیا کریں گے؟ تو یہ جو کاش کہا گیا ہے، انکم کنتم تعلمون، کاش کہ تمہیں اس بات کا پتہ ہوتا، کاش تم اس کا علم رکھتے۔ اور یہ علم کیسے ہوگا؟ علم ہوگا قرآن سے، جس کو ہم نے چھوڑ رکھا ہوا ہے۔ علم ہوگا کیسے؟ سیرت طیبہ سے، سنت رسول سے، ڈھول بجا لینے سے، ترانے نعتیں پڑھ لینے سے رسول کی رضامندی حاصل نہیں ہو سکتی جب تک رسول کی تعلیمات کے اوپر عمل نہ کیا جائے۔ میں اکثر کہا کرتا ہوں کہ اگر میں اس کا امتی ہوں تو مجھے سب سے پہلے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی تعلیمات کو ماننا ہے۔ اگر میں تعلیمات کو نہیں مانتا تو میں ان کے امتی ہونے کا دعویٰ کر ہی نہیں سکتا۔ کجا یہ کہ عاشق رسول جیسے الفاظ منہ سے نکالنا۔ عاشق رسول تو وہ ہے جو مر مٹے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات کریمہ کے اوپر۔ ہم جو ہے وہ دف بجاتے ہیں، میوزک بجاتے ہیں، کتنی سڑکیں کل ہم نے روک رکھی تھیں، کتنے ہم نے جو ہے وہ کر رکھے تھے، اور نماز کے اوپر جو ہے وہ ہمارے لوگ جو ہیں وہ پہنچتے نہیں ہیں۔ اللہ نے کہا، رسول نے تو کہا کہ منافق کی نشانیوں میں سے بات کرے تو جھوٹ بولے، وعدہ کرے تو توڑ دے، امانت دی جائے تو اس امانت میں خیانت کرے۔ ان تین چیزوں کو اپنے آپ کو، تین چیزوں کے برابر اپنے آپ کو پرڑے میں رکھ لیجئے، فیصلہ خود کر لیجئے۔ ہم کتنا جھوٹ بولتے ہیں، ہم کتنی منافقت کرتے ہیں، کتنی امانت ہم سمجھتے ہیں کہ بس پیسے دے دیے تو واپس کرنے، نہیں بھائی، جسم امانت ہے، علم امانت ہے، میرا منصب امانت ہے، ہر چیز میرے پاس اللہ کی دی ہوئی امانت ہے۔ اس امانت کا حق میں نے کتنا ادا کیا ہے؟ آج جو سب سے زیادہ جھوٹ بولتا ہے اس کو ہم سب سے بڑا ڈپلومیٹ کہتے ہیں، سب سے زیادہ کامیاب۔ اس تین چیزوں کے ساتھ اپنے آپ کو پرڑے میں رکھ لیجئے، فیصلہ خود کر لیجئے کتنے عرصے کے لیے آئے ہیں ہم، اور پھر ہم اس رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی اس ذات کے ساتھ جو بات ماننی نہیں ہے، اور پھر ہم عاشق رسول بھی، اور ڈورے بھی پیٹنے ہیں، ڈھول بھی بجانے ہیں، جھنڈے بھی لہرانے ہیں ہم نے۔ اگر میں نے بات نہیں مانی تو مجھے کوئی حق نہیں ہے آپ کی امتی کہلانے کا۔ اللہ ہمیں قرآن سمجھ کر پڑھنے اور اس پر عمل کرنے کی ہمت اور توفیق دے۔ جزاک اللہ۔ سبحانک اللہم و بحمدک، اشہد ان لا الہ الا انت، استغفرک و اتوب الیک۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ الحمدللہ رب العالمین، الحمدللہ رب العالمین، الحمدللہ رب العالمین۔ اللہم صلی علی محمد و علی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم و علی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ اللہم بارک علی محمد و علی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم و علی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ ربنا لا تؤاخذنا ان نسینا او اخطانا، ربنا ولا تحمل علینا اصرا کما حملتہ علی الذین من قبلنا، ربنا ولا تحملنا ما لا طاقۃ لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا انت مولانا فانصرنا علی القوم الکافرین۔ ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين۔ یا رب ارحمهما كما ربياني صغيرا، یا رب ارحمهما كما ربياني صغيرا، یا رب ارحمهما كما ربياني صغيرا۔ اللهم اغفر لنا وارحمنا، اللهم اغفر لنا وارحمنا، اللهم اغفر لنا وارحمنا۔ ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم۔ الحمد لله رب العالمين، آمين۔